चलते हैं चंदन आप नेक्स्ट वेडनेसडे को ज्वाइन कीजिएगा। आज हम नॉन मुस्लिम कॉलर्स को नहीं ऐड कर रहे, नेक्स्ट टाइम ज्वाइन कर लीजिएगा। अली भाई आप स्टेज पर हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम जनाब। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया कैसर भाई आपका, और आप जो ये काम कर रहे हैं ये बहुत ही बड़ा काम है। अल्लाह आपको जज़ाए खैर दे, अल्लाह आपकी हिफाजत जज़ाकल्लाह सर। आमीन। अच्छा, सबसे पहले तो बात ये थी कि अभी जैसे ये 24 घंटे और इस तरह टाइम जिस तरह गुजर रहा है, इसके बाद एक जो है ना कंपेन एक्टिव हुई है वो उलमा के ख़िलाफ़ कि वो क्यों नहीं बोल रहे या ये नहीं बोल रहा या उनका प्रॉपर क्यों नहीं अभी तक कोई बयान आया, वीडियो बयान आना चाहिए। जैसे कि हमने अभी देखे हैं कई उलमा ने जो है वीडियो बयान भी दिए हैं, कईयों ने जो है उसके ऊपर अपना जो है रिकॉर्ड करवाया एहतजाज। तो ऐसे लोगों के बारे में क्या आप कहेंगे? और इसी तरह जैसे कि अभी वो भाई देखिए, मैं ऐसे लोगों के बारे में ये कहूंगा सर कि आपके पास दो ऑप्शन हैं। या खुद को कूल साबित करने के लिए उलमा के लिए आप बदतमीजी करते रहें, बुरा भला कहते रहें और पाकिस्तान में कुछ ग्राउंड पे आके चेंज ना करें, या अपनी ईगो को थोड़ा सा आप सस्पेंड करें, साइड पे रखें। उलमा का तबका बहुत अहम रिसोर्स है। मुस्लिम कभी भी हिकमत के खिलाफ काम नहीं करेगा। वो जो काम उलमा इतने सदियों से कर रहे हैं उनसे मैं लॉन्ग स्टैंडिंग हमारा क्या मौकफ था कि हम जाके उनसे बात करेंगे कि आपने इतना अरसा, इतने 100 साल लीडरशिप उम्मत को प्रोवाइड की है, आप यही चीज पढ़ाते हैं, दरस निज़ामी में पढ़ाते हैं, बाकी आपका जो लिटरेचर है ट्रेनिंग का उसमें होता है, दिस इज समथिंग यू हैव टू डू। तो आप देख लें कि जितनी दफा भी उलमा के पास जाके मैंने बात की है, दे वर ऑलवेज कोऑपरेटिव। उन्होंने उसके बाद लीड किया, उसके बाद आगे। इस दफा भी मेरी ये जिंदगी की तारीखी रात थी सर। बहुत कम रातें मेरी जिंदगी में ऐसी आई हैं जिनको शायद मैं कभी मैं ना भूलूंगा। दिस इज गोइंग टू बी वन ऑफ देम कि एक तरफ उलमा को हमने जब एंगेज किया, जिस दिन की सिपहर को मैंने ये वीडियो बनाई थी कि जियो पे जनाब रसूलुल्लाह में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाके चले हैं और अब इस मामले को हम टेक अप करेंगे, उलमा को एंगेज करेंगे। इसके जो फॉलो अप में जो रात थी ब्रदर, इस रात में मैं कैसर अहमद राजा मैं गवाही देता हूं कि पाकिस्तान के उलमा जिनसे हमारी बात चल रही थी, ये उस रात नहीं सोए, ये पहरे पे थे। सारी रात मेरी कोऑर्डिनेशन चलती रही है। जिस साल में दीन ने किसी मिनिस्टर से बात की, उसने मुझे आके को बताया कि हमारी बात हो गई है। इसलिए नहीं कि मैं स्पेशल आदमी हूं, इसलिए कि उन्होंने ये हाथ रखा इस चीज पे कि यार अगर ये आदमी जो मदरसे से नहीं है, जो इस एक ऑर्थोडॉक्सी का जो एक रास्ता है, जो तरीकाकार है, यानी कि जिसे रवायती हम कहते हैं दीनी तालीम का, उससे नहीं है, ये अगर मैदान में है और हमसे ये मदद मांग रहा है तो हमारी तो ये जिम्मेदारी मॉरल बेसिस पे ज्यादा बनती है। तो उन्होंने जो जो कुछ किया वो मेरे साथ शेयर करते रहे। जिसने किसी इदारे से बात की, जिसने क्या किया, आप देख लें कि उलमा का तबका खड़ा होता है तो रात के 2 बजे के लगभग कोई पैमरा की तरफ से, जब पैमरा उस वक्त ऑपरेशनल नहीं है, बट दे मेड श्योर, इतना प्रेशर एक्सर्ट किया, पाकिस्तान के लोगों ने इतना प्रेशर एक्सर्ट किया कि रात के 2 बजे पैमरा को आके अपना नोटिफिकेशन देना पड़ा कि 15 दिन के लिए ये मुअत्तल है। यू सो हैव टू ऑप्शंस, आइदर कहते रहें बुरा भला इन लोगों को और पाकिस्तान को इसके हाल पे छोड़ें, सेकुलर्स के हाथ के आगे पाकिस्तान को फेंका हुआ है, पाकिस्तान के हाथ पांव बांध के ऐसे ही इसको रहने दें और खुद को कूल साबित करें कि मैंने यार बड़ा इस्लाम के लिए काम किया था, उलमा को बुरा भला कह के, या इंगेज करें एंड रिक्लेम पाकिस्तान, वापस छीने पाकिस्तान को इसकी ओरिजिनल नजरियाती एहसास जो है, आइडियोलॉजिकल रूट है। अल्लाह अज़्ज़ा वजल का करोड़ों अरबों खरबों दफा शुक्र है कि जिसने रिवाइवलिस्ट के नजरिए को वैलिडेट किया है कि हमने कहा था कि हम उलमा के साथ मिलकर ये काम करेंगे, हमने शुरू किया और उसके नतीजे अब दुनिया के सामने हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और दूसरा सवाल ये था कि सोशल मीडिया पे जैसे हम कोई पोस्ट वगैरह देखते हैं, वो यूट्यूब पर हो, फेसबुक पर हो या कहीं भी, तो अक्सर जो ऐसी पोस्ट होती है कुछ खिलाफ जो है शरअ भी, और कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं जिसमें वो बोल रहे होते हैं, या फिर इवन के गुस्ताखी के तक भी चले जाते हैं। तो हम उसको रिएक्ट में अक्सर ये कर रहे होते हैं कि कमेंट्स कर रहे हैं, अपने गुस्से का इजहार कर रहे हैं, मगर उसमें भी उनको रीच मिल रही है। तो हमें ऐसा क्या तरीकाकार करना चाहिए जिसपे स्ट्रेट अवे एनसीसीए में जाकर बस रिपोर्ट करें। बिल्कुल आपने ठीक कहा है, बिल्कुल गुस्सा नहीं करना उस पर, बिल्कुल आपने, क्योंकि उससे आप उसकी रीच को और बढ़ा रहे होते हैं एंगेज ज्यादा करके। खामोशी के साथ उसको आप एनसीसीए में आप रिपोर्ट कर दीजिए, ऑनलाइन का कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया कैसर भाई, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह।
جی جی رپورٹ بھی ہو جاتی ہے, کتنے چینلز تو رپورٹ کر کے بھی جو ہے وہ بین کروائے ہیں ہم لوگوں نے, یوٹیوب کے بھی کروائے ہیں, باقاعدہ ہوتے ہیں, آپ رپورٹنگ کریں پراپر طریقے سے. ہیٹ اسپیچ ہو گیا, ہراسمنٹ ہو گیا, فیس بک پر بھی آج کل پوسٹ جو ہیں وہ ایسی بین ہو جاتی ہیں, تو ماس رپورٹنگ بھی کر سکتے ہیں, وہ چیز بھی کریں, اور کنزیوم نہ کریں, نہ دیکھیں ایسی چیزوں کو, تو ویسے بھی ان کا جو ہے وہ ڈیڈ ہو جاتی ہیں. عفان مسعود بھائی آپ اسٹیج پہ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے بھائی سسٹر؟ وعلیکم السلام بھائی. وعلیکم السلام جناب. بہت بہت شکریہ کیسر بھائی اور سسٹر کا بھی اسٹیج پر لینے کے لیے, اور جی پلیئر سر. بہت شکر گزار ہوں. میں آپ کو بہت دنوں سے سنتا ہوں, تقریباً 4 یا 5 سال سے, اور بہت ساری چیزوں میں آپ کو فالو بھی تھینک یو کیا سر. ہے. کیسر بھائی جو آپ نے جزاک جو اللہ بیڑا خیر سر. اٹھایا ہے, اگر ایک دو بات کہنے کی اگر آپ کی طرف سے اجازت ہو تو. جی فرمائیے سر. جزاک اللہ, بہت بہت شکریہ. اب آپ نے جو بیڑا اٹھایا ہے اس کی مثال اور نظیر ملنا شاید بہت ہی کم ہے, اور اسے میں تعبیر اس طرح کرنا چاہوں گا کہ قرآن کریم کی جو آیت ہے وجاء الحق وزهق الباطل, کہ جب حق آتا ہے تو باطل مٹتا ہے. یہاں پر ذرا غور کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے جاء الحق فرمایا ہے, یعنی جب حق آتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ یعنی حق کو سامنے آنا پڑتا ہے دفاع کے لیے, ہر چیز کے لیے. بس گھر پہ بیٹھ کے ہم کہتے رہے کہ اس نے کچھ ساخی کر دی, اس نے یہ کر دیا, تب تک انقلاب نہیں آ سکتا اور باطل نہیں مٹ سکتا. سامنے آنا پڑے گا, آ کر پراپر اس کا مقابلہ کرنا پڑے گا. تب اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب حق آگے بڑھے گا, جب آئے گا, تب باطل کو پتہ صاف ہوگا اور اس کا سدباب ہوگا. تو یہاں پر درست بات. ایک ہی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے ذریعے جو کام لے رہا ہے اللہ تعالیٰ, تو اس کو سب سے پہلے تو اخلاص للہیت کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرمائے. دوسری چیز یہ آمین. کہ سر بھائی یہ جو اٹھاتے ہیں نا بیڑا علماء کے خلاف, آپ کی جو بات ہے نا کہ آج تک آپ نے کیا دیا ہے, تو وہی بات ہے کہ بھئی یہ جو اتنے سارے جو فتنے اٹھے ہیں اور جو بھی اسلام پر اعتراضات جو دنیا سے ہوتے ہوئے آئے ہیں, اور جب سے اسلام اس دنیا میں آیا ہے, تو آپ ذرا بتائیں کہ ان کے خلاف لڑنے والے, ان کے خلاف بولنے والے, ان کے خلاف تقریریں کرنے والے, ان کے خلاف کتابیں لکھنے والے کون لوگ تھے؟ کیا آپ کے آباء و اجداد نے ان کے خلاف تقریریں لکھی, ان کے خلاف بولے؟ آج بھی مسئلہ ہے, چاہے وہ آج ایران کا مسئلہ ہو, کسی کے بھی خلاف مسئلہ ہو, تو وہ کون لوگ ہیں کہ جو امت کی صحیح رہنمائی کر رہے ہیں اور صحیح بات پر ان لوگوں تک پہنچا رہے ہیں؟ لیکن خاص طور سے کچھ ایسا طبقہ کہ جس کو آج ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے کہ جو اس فکر میں لگی ہوئی ہے, اور جس کو میں بہت تگڑا ایک فتنہ سمجھتا ہوں بڑھتا ہوا, وہ یہ ہے کہ آج کسی بھی طرح علماء سے لوگوں کو کاٹ دیا جائے, علماء حق سے لوگوں کو دور کر دیا جائے, اور علماء حق کو ان کے سامنے مشکوک بنا دیا جائے, اور یہ کہہ دیا جائے کہ انہوں نے آج تک آپ کو کچھ نہیں دیا. اس کا فائدہ ان لوگوں کو یہ ملے گا کہ اگر علماء اگر مشکوک ہو گئے, اگر علماء لوگ علماء سے بلسن ہو گئے, تو پھر جو ایک تسلسل کے ساتھ جو دین چلا آ رہا ہے, جو دین بچاتے ہوئے آ رہے ہیں علماء, وہ کٹ جائے گا, اور ان کو اپنی پکڑ مضبوط ہو جائے گی, اور یہ وہ کر سکتے ہیں اور وہی کر رہے ہیں. لیکن اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و کرم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بڑی تعریفیں کی ہیں علماء کی, قرآن کریم میں بھی, احادیث میں بھی. اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل ہے, اور اس کی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ علماء کے ذریعے کچھ ایسے لوگ افراد پیدا کرتے ہیں, جیسے مثال طور پر آپ بیٹھے ہوئے ہیں, پتہ نہیں کتنے علماء کی آپ کو دعائیں ہیں, کتنے سارے علماء کی آپ کے ساتھ دعائیں ہوں گی کہ کچھ لوگ سوچ بھی نہیں سکتے, تصور بھی نہیں کر سکتے کہ جو لوگ تہجد میں دعا کرتے ہیں. میں نے بھی آپ کے لیے خصوصی طور پر دعا کی ہے کہ جب بہت دن پہلے میں نے ایک پوسٹ پڑھی تھی کہ آپ کے خلاف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخ کے خلاف آپ نے کچھ آواز اٹھائی تھی, تو آپ کو کچھ لوگ پیچھے پڑے تھے اور آپ کو مارنے کی دھمکی دی تھی. تو اس وقت دل بہت زیادہ پریشان ہوا تھا, بہت زیادہ دعائیں آپ کو دی گئی تھیں. اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت فرمائے, اور بڑا اچھا لگتا ہے آپ کو دیکھ کر, بہت زیادہ اچھا لگتا ہے. بہت بہت شکریہ. جزاک اللہ خیر سر, بہت بہت شکریہ آپ کا. اللہ عز و جل آپ کو آباد رکھے, خوش رکھے. بہت دعا کی شکریہ. درخواست ہے کیسر بھائی, دعا کی درخواست ہے آپ کے خصوصی طور پر. ٹھیک ہے, جزاک اللہ, بہت بہت انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. آمین ثم آمین یا رب العالمین. بہت پیاری دعاؤں کے ساتھ ہم اب نیکسٹ کالر لیتے ہیں. ہمارے پاس اب لاسٹ کے 4 کالرز ہیں, انشاءاللہ ان کے بعد جو ہے وہ مزید کالرز نہیں لیے جائیں گے.